इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिल हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरा अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वअब्दुर रब्बक हत्ता यअतियकल यक़ीन। हर किस्म की बड़ाई एक अल्लाह वहदहु ला शरीक के लिए। दुरूद व सलाम हम सब के प्यारे प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतन व असीला। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। मोहतरम सामईन इकराम, मोहतरम नाज़रीन इकराम, तमाम मुसलमानों जो आज सऊदी अरब और दिगर मुल्कों में ईद फ़ितर मना चुके हैं, मैं उन्हें मुबारकबादी देता हूँ। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगियों में बार बार रमज़ान ले आए, ईद उल फ़ितर की खुशियाँ बार बार ले आए और आपको सेहत व आफ़ियत के साथ रखे, ईमान के साथ रखे, तौहीद के साथ रखे, इत्तिबा सुन्नत के साथ रखे और अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाह ताला जब तक ज़िंदा रखे इस्लाम पर ज़िंदा रखे, जब मौत आए तो हालत ईमान पर मौत अता फ़रमाए। और जो भाई आज चांद रात मना रहे हैं हिंदुआ पाक में और मुख्तलिफ़ ममालिक में, आज चांद रात मना रहे हैं, कल वो ईद उल फ़ितर मनाएंगे। मैं उन्हें भी पेशगी ईद उल फ़ितर की मुबारकबादी देता हूँ और दुआ करता हूँ तक़ब्बल अल्लाहु मिन्ना व मिनकुम सालिहल अमाल। अल्लाह ताला जो जो इबादतें आपने, हमने और तमाम मुसलमानों ने किए हैं माह रमज़ान में, चाहे वो अरकान इस्लाम का अहम रुकन रोज़ा हो, अरकान इस्लाम में का अहम रुकन नमाज की अदायगी हो, अरकान इस्लाम में का अहम रुकन ज़कात की अदायगी का हो, या फिर तिलावत कुरान हो, ज़िक्र अस्कार हो, तौबा इस्तग़फ़ार हो, सदका खैरात हो, अल्लाह ताला उन तमाम इबादतों को शर्फ़ क़बूलियत बख्शे और हम सब को अपने फ़ज़ल से मुआफ़ फरमा दे, बख्शिश फरमा दे और हमें अपने मुक़र्रबीन में, मोमिनीन में, मक़बूलीन में शामिल फरमा ले। मोहतरम सामीन, आज शव्वाल की पहली तारीख़ है सऊदी अरब में और इंशाअल्लाह ताला आज के बाद से अगर दर्स होगा रोज़ाना या हफ्तावारी या 3 दिन में एक मरतबा, तो 20 से 25 मिनट का दर्स होगा सिर्फ। चूँकि रमज़ान था, रमज़ान की बरकतें समेटनी थी, इसलिए 1 घंटा, पौना घंटा, 40 मिनट, आधा घंटा हमने आपके सामने बात रखी। आज के बाद से इंशाअल्लाह 20 से 25 मिनट आपके सामने बात होगी। अब जो चांद रात मना रहे हैं लोग हिंदू पाक में, उनसे गुजारिश है कि 5 काम करना है। चांद रात के दिन मुसलमानों को, रोज़ेदारों को, कल ईद बनाने वालों को 5 काम करना है। पहला काम ये करना है कि अगर ज़कातुल फ़ितर फ़ितरा अदा नहीं किए हैं तो वो फ़ितरा अदा करेंगे और फ़ितरा अदा करेंगे और फ़ितरा जो खाते हैं अनाज उसी अनाज की शक्ल में देंगे। जो चीज़ आप खाते हैं वही देंगे फ़ितराना, और 2.5 किलो देंगे, 2 किलो 500 ग्राम देंगे, 2.5 केजी देंगे। और ये ईद की नमाज से पहले अदा करेंगे। ईद की नमाज से पहले अदा करेंगे तो ज़कातुल फ़ितर अदा होगा। ईद के नमाज के बाद अदा करेंगे तो आम सदका होगा, ज़कातुल फ़ितर नहीं होगा। और ये ज़कातुल फ़ितर फ़र्ज़ है, वाजिब है, अल्लाह की तरफ से फ़र्ज़ करदा आयत है ये, तो लिहाजा इसको अदा करना है हर मुसलमान को, हर रोज़ेदार को। पहला काम। दूसरा काम क्या करना है, जैसे ही चांद रात का ऐलान हो गया तकबीरात बुलंद करना है, अल्लाह की बड़ाई, अल्लाह की किबराई बयान करना है। यह कुरान का हुक्म है। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। या फिर अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतन व असीला। या फिर तकबीर बयान करें, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। चलते फिरते, उठते बैठते, जागते सोते और जो है ना काम करते हुए मशगूल हो जाएं इसमें तकबीरात में। औरतें आहिस्ता आवाज़ से करें, मर्द हजरात, बूढ़े जवान सारे जो है ना बुलंद आवाज़ से तकबीरात बयान करें और बहुत ज़्यादा अल्लाह की हम्द बयान करें, बहुत ज़्यादा अल्लाह की तारीफ़ बयान करें, बहुत ज़्यादा अल्लाह की किबरियाई बयान करें, बहुत ज़्यादा अल्लाह की बड़ाई बयान करें, यहाँ तक कि ये आवाज़ अर्श को छू ले, अल्लाह ताला कबूल फरमा ले
اور خوش ہو کر اللہ تعالیٰ ہمارے سارے معاملات کو ٹھیک کر دے. اس کرونا وائرس کی بیماری کو اللہ تعالیٰ جلد سے جلد ختم کر دے. ہمارے لیے اللہ کی مسجدیں کے دروازے کھل جائیں. اللہ تعالیٰ پہلے سے بہتر زندگی عطا کرے. تو تکبیرات کا بہت خیال رکھیے، اس لیے کہ عید الفطر کی جان جو ہے نا تکبیرات ہے. اور یہ تکبیرات کب تک کہنا ہے؟ چاند رات سے لے کر صبح نماز عید ادا کرنے تک ایک تکبیرات بلند کرنا ہے. فجر کے بعد بھی تکبیرات بلند کرنا ہے. نماز ادا کرنے تک تکبیرات بلند کرنا ہے. اس کا خاص خیال رکھیے. یہ جان ہے نماز عید الفطر کی تک تکبیرات بیان کرنا. یہ جو ہے نا عید کی جو ہے نا جان ہے، اس کا خیال رکھے. دو باتیں ہو گئی. تیسری چیز، استغفار بہت کیجیے، توبہ استغفار بہت کیجیے. ہر فرض نماز کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم استغفار کرتے تھے. ہر عبادت کے بعد استغفار کا حکم اللہ کے نبی نے دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے استغفار کیا ہے. لہذا ہم نے روزے ادا کیے ہیں، ہم نے جو ہے نا زکوٰۃ ادا کیے ہیں اور بھی بہت سارے نیک اعمال کیے ہیں. تو اب اس میں جو ہے نا اللہ کا شکر ادا کرنا ہے اور توبہ استغفار بھی کرنا ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. جو بھی صیغے آپ کو آتے ہیں، اگر اتنے لمبے صیغے، اتنی بڑی بڑی جو ہے نا صیغے آپ کو نہیں آتے، دعا یاد نہیں ہے، تو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں. یا پھر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین بھی کہہ سکتے ہیں. یا پھر جو رمضان کی شب قدر کی دعا ہم نے بتائی تھی، اللہم انک عفو تحب العفو، یہ بھی کہہ سکتے ہیں. تو تین باتیں ہو گئی. اور چوتھی بات کیا ہے؟ اللہ کا شکر بجا لانا ہے. اللہ کا شکر بجا لانا ہے، عمل کے ذریعے سے بھی، زبان کے ذریعے سے بھی. زبان سے کہہ رہے ہیں الحمدللہ، زبان سے کہہ رہے ہیں الحمدللہ، زبان سے کہہ رہے ہیں یا رب لک الحمد کما ينبغي لجلال وجهك وعظیم سلطانک. زبان سے کہیں گے یا رب لک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی ملء السماوات وملء الارض وملء ما شئت من شیء بعد. اگر اتنی لمبی دعا یاد نہیں ہے، اتنے لمبے صیغے اگر آپ کو یاد نہیں ہیں، تو الحمدللہ الحمدللہ بھی کہہ سکتے ہیں. یہ چار چیزیں ہو گئی. پانچویں چیز یہ ہے کہ دل میں اگر کسی کے تعلق سے برا ہے، اگر کسی سے آپ کو جو ہے نا ناگواری ہے، کسی سے آپ کی عداوت ہے، دشمنی ہے، کینہ ہے، کپٹ ہے کسی کے تعلق سے، خدا را اللہ کے لیے معاف کر دے. جب آپ کہتے ہیں کہ اللہ مجھے معاف فرما دے، اللہ آپ کی دعا کو کیسے قبول کرے گا جب آپ جو ہے نا دوسروں کے تعلق سے دل میں بغض رکھے ہیں، دشمنی رکھے ہوئی، عداوت رکھے ہیں، چاہے اپنی سگی بہن ہو، چاہے بھائی ہو، چاہے بہن بھائی ہو، چاہے رشتہ دار ہو، دوست ہو، پڑوسی ہو، یا جو ہے نا کاروبار کرنے والا ہو، ساتھی ہو. اگر اس کے تعلق سے آپ نے کینہ رکھا، بغض رکھا، عداوت رکھا، دشمنی رکھی، اور بہت زیادہ جو ہے نا اپنے دل میں جو ہے نا اس کے تعلق سے جو ہے نا بہت کچھ زہر بھر لیا ہے، تو پھر آپ اگر اپنے بھائی کو معاف نہیں کریں گے تو اللہ آپ کو کیسے معاف کرے گا؟ آپ جب اپنے لوگوں کو معاف کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کرے گا. ہاں، تو لہٰذا اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی کہہ رہے ہیں، استغفر اللہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ مجھے معاف فرما دے، مجھے بخش دے. تو بھئی آپ بھی تو معاف کیجئے نا، آپ بھی تو اپنا جو ہے نا سینہ بڑا کیجیے، اپنا دل بڑا کیجیے. معاف کر دیجیے دشمنوں کو، معاف کر دیجیے جنہوں نے آپ کو ستایا، معاف کر دیجیے جنہوں نے آپ کو تکلیف پہنچائی، معاف کر دیجیے اگر کچھ انمن ہو گیا ہے معاملات میں، یا پھر لین دین میں، یا پھر رشتہ داری میں کچھ بھی ہو گیا تو معاف کر دیا. دل صاف کر لیجیے. رمضان آپ نے گزار لیا ہے، چاند رات ہے، کل خوشی کا موقع ہے. آپ خوشی جو ہے نا آپ جو ہے نا ان کو جو ہے نا معاف کر دیں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کر دے. تو لہٰذا میں ادباً گزارش کرتا ہوں کہ سارے ایک دوسرے کو معاف کر لیں اور اللہ سے بھی معافی چاہیں تاکہ اللہ آپ کو معاف کرے اور آپ جو ہے نا دوسروں کو معاف کرے. اور آپ نے دوسروں کو معاف کرا تو اللہ تعالیٰ آپ پر جو ہے نا خاص رحم کرے گا، آپ کی بخشش بھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کر دے گا. تو لہٰذا یہ 5 کام کرنا ہے. اب صبح میں جب اٹھیں گے، رات میں سوئیں گے یا نہ سوئیں گے، یا کام میں مشغول رہیں گے یا تھوڑا سوئیں گے، تھوڑی بات کریں گے، رات میں بھی جو ہے نا اللہ کا ذکر کریں گے، رات میں بھی جو ہے نا تہجد پڑھیں گے، رات میں بھی جو ہے نا کچھ نمازیں پڑھیں گے، قرآن کی تلاوت کریں گے. اس طرح نماز فجر کے لیے جاگنا ہے. نماز فجر بھی جماعت کے ساتھ پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالی. عید کے دن نماز فجر بھی جماعت کے ساتھ پڑھنی ہے. یاد رکھ لیجئے، نماز نہیں چھوڑنی ہے، ایک نماز نہیں چھوڑنی ہے، ایک نماز نہیں چھوڑنی ہے رمضان کے بعد. تو نماز عید کے دن نماز فجر جماعت سے پڑھنا ہے. اس کے بعد جو ہے نا 5 کام کرنا ہے. پہلا کام یہ ہے، نماز فجر جماعت کے ساتھ پڑھ لیا آپ نے، پہلا کام. دوسرا کام یہ ہے کہ نماز عید کی تیاری کرنی ہے. کیسے کرنی ہے؟ غسل کرنا ہے، پانی وغیرہ نہا لینا ہے. اس کے بعد صاف ستھرے کپڑے پہننا ہے. اگر نئے کپڑے پہنتے اللہ نے دیا ہے میسر تو الحمدللہ نئے کپڑے پہنے. نئے کپڑے پہننے کی جو دعا ہے اس کو بھی جو ہے نا ضرور پڑھیں. اور اگر نئے کپڑے نہیں ہیں تو صاف ستھرے کپڑے، دھوئے ہوئے کپڑے جو ہے نا آپ پہنیں گے. چوتھی چیز، آپ جو ہے نا خوشبو لگائیں گے، عطر لگائیں گے. یہ ساری چیزیں سنت میں سیدھی. اور 5ویں چیز، نماز عید ادا کرنے سے پہلے طاق عدد میں کھجور کھائیں گے. طاق عدد میں، جفت نہ ہو، 2 2 4 2 6 یہ جفت ہے. طاق کہتے ہیں 1 3 5 7 9، اس طرح سے جو ہے نا طاق عدد میں کھجور کھا کر، میٹھی چیز کھا کر جو ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا عید کی نماز کے لیے عیدگاہ جاتے تھے. لہذا آپ سے بھی گزارش ہے کہ ان سنتوں پر عمل کیجیے، ان سنتوں پر عمل کیجیے. نماز فجر پڑھیے، غسل کیجیے، خوشبو لگائیے، اچھا کپڑا پہنیے،
اور نماز عید ادا کرنے سے پہلے طاق عدد میں 1 یا 3 یا 5 یا جو ہے نا 7 یا 9 عدد کی شکل میں آپ کھجور کھائیے، اپنے بیوی بچوں کو بھی کھلائیے، اور نماز عید ادا کرنا ہے۔ نماز عید 2 رکعت ہے، یہ جو ہے نا واجب ہے، اور ہر مسلمان کو جو ہے نا نماز ادا کرنی چاہیے، مرد ہو کہ عورت، سب کو جو ہے نا نماز ادا کرنی چاہیے۔ 2 رکعت نماز ہے۔ کل ہم نے نماز کی کیفیت بتلا دی، اب جو ہے نا چندہ ضرورت نہیں ہے کہ اس کو جو ہے نا پھر سے دوبارے۔ اس کے بعد جو ہے نا نماز ادا کرنے کے بعد اگر آپ چاہیں تو گھر والوں کو جو ہے نا تقبل اللہ منا ومنکم صالح الاعمال، اللہ تعالیٰ آپ کے اور ہمارے نیک اعمال کو قبول فرمائے اور آئندہ بھی ہمیں نیکی کی توفیق دے، یہ جو ہے نا دعائیں دے سکتے ہیں۔ آپ جو ہے نا تہنیت پیش کر سکتے ہیں، آپ جو ہے نا کسی کو مل کر جو ہے نا مصافحہ کر کر یا گلے مل کر جو ہے نا اس طرح کہہ سکتے ہیں۔ یہ کوئی لازم نہیں ہے، ضروری نہیں ہے۔ مصافحہ کرنا ضروری ہے نہیں ہے، گلے ملنا ضروری ہے نہیں ہے۔ اسی طرح تقبل اللہ منا منکم صالح اعمال کہنا ضروری ہے، یہ بھی ضروری ہے۔ اگر کوئی کہتا ہے عادتاً، عادات میں سے، یہ عبادت میں سے نہیں ہے۔ نماز 2 رکعت ادا کرنا عبادت ہے، تکبیرات بلند کرنا عبادت ہے، غسل کرنا، خوشبو لگانا، طاقت میں کھجور کھانا، یہ کیا ہے؟ سنت ہے، عبادات میں سے ہے۔ لیکن اگر کوئی نماز عید کے بعد ہاتھ مصافحہ کرتا ہے، یہ عادات میں سے ہے۔ اگر کوئی معانقہ کرتا ہے، گلے ملتا ہے، یہ عادات میں سے ہے۔ اسی طرح کوئی تقبل اللہ منا منکم کہہ کر جو ہے تہنیت پیش کرتا ہے، جائز ہے، یہ کوئی ضروریات میں سے نہیں ہے۔ اور اگر کوئی کرتا ہے اس کو روکیں گے بھی نہیں کہ بھائی اللہ کے رسول نے نہیں کیا، صحابہ نہیں، ہم جو ہے نا کہیں گے کہ عادات میں سے ہے۔ تقبل اللہ منا منکم جملہ جو ہے نا صحابہ کرام سے ثابت ہے، اگر کوئی کہتا ہے تو کہہ دیتا ہے۔ لیکن اگر آج ایک صاحب نے مجھے یہ کلمات بھیجے، ایک حدیث بھیجی ہے حضرت واصلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہ حضرت واصلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کر اللہ کے رسول سے ملا اور تقبل اللہ منا منکم کہا۔ اللہ کے رسول نے کہا ہاں تم کو بھی تقبل اللہ منا منکم۔ اس کے بعد بہقی کی حدیث، صحاح البانی کی اس طرح لکھا ہوا تھا، جب ہم نے تحقیق کیا تو معلوم ہوا کہ یہ موضوع ہے، من گھڑت ہے، جھوٹی حدیث ہے، بنائی ہوئی ہے لوگوں کی، اللہ کے رسول سے ایسا ثابت نہیں ہے۔ اس طرح سے اور بھی تابعین اور صحابہ کرام سے بھی بعض حدیثیں آئیں، تقریباً 9 یا 8 حدیثیں جو ہے نا منکر حدیثیں ہیں، ضعیف حدیثیں ہیں، موضوع حدیثیں ہیں، من گھڑی حدیثیں ہیں۔ ایسی حدیثیں نہ پھیلائیں، ایسی حدیثیں واٹس ایپ پر نہ ڈالیں، پہلے تحقیق کر لیں، معلومات کر لیں، صاحب علم کے ذریعے سے، اچھے علم جاننے والے عالم دین سے معلومات کر لیں۔ اس کے بعد کوئی چیز پھیلانا ہے، کوئی چیز آگے بڑھانا ہے تو آپ آگے بڑھائیے، بغیر علم کے اس نے بھیج دیا، اس نے بھیج دیا اور آپ بھی بھیج دیے، ایسا کام نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ نے کوئی غلط چیز بھیج دی، اگر اس پر دوسروں نے عمل کر دیا تو آپ کے لیے وبال جان ہو جائے گا، ثواب جاریہ نہیں ہوگا۔ لہذا جو ہے نا اس کا خیال رکھنا ہے۔ تو لہذا عید کے دن جو ہے نا یہ کام کرنا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے نا اللہ نے جو میسر دیا ہے کھانے پینے میں کھانا ہے اور اللہ کا شکر بجا لانا ہے۔ پھر نماز ظہر کی بھی پابندی کرنا، نماز ظہر بھی پڑھنا ہے، نماز عصر بھی پڑھنا ہے، نماز مغرب، نماز عشاء بھی پڑھنا ہے، اور عید کے دن بھی تھوڑا سا اللہ کا کلام قرآن مجید بھی پڑھ لیں، تلاوت بھی کر لیں، ذکر و اذکار بھی کر لیں، استغفار بھی کر لیں، صبح کے اذکار، شام کے اذکار بھی پڑھ لیں۔ والدین ہیں تو جو ہے نا ان کی خدمت کر کے دعائیں لیں، اگر گھر میں کوئی بڑے ہیں تو ان کی خدمت کر کے جو ہے نا دعائیں لیں۔ اگر آپ جو ہے نا اچھا کھا رہے ہیں پی رہے ہیں تو پڑوس میں اگر کوئی جو ہے نا کیا نام ہے بھوکا ہے، پیاسا ہے، یا پھر جو ہے نا فقیر ہے، مسکین ہے، یتیم ہے، ان کا بھی خیال رکھیں، ان کو بھی کچھ دیں، اپنی عید کی خوشی میں جو ہے نا ان کو بھی شامل کر لیں، صدقہ خیرات کریں۔ تو اس طرح سے عید گزارنا ہے، شریعت کے مطابق عید گزارنا ہے۔ میں نے کل کہا تھا خوشی کا معاملہ ہو یا غم کا معاملہ ہو، شریعت کے حدود میں رہ کر ہم کو جو ہے نا خوشی منانا ہے یا غم منانا ہے۔ غم بھی ہم اپنی مرضی سے جو ہے نا جیسے چاہے نہیں کر سکتے ہیں، واہ ویلا چیخ و پکار کرنا، کپڑے پھاڑ لینا، بالا نوچنا، یہ حرام ہے، جائز نہیں ہے۔ نوحہ کرنا غم میں، ارے کیوں اللہ اس کو اٹھا لیا، میرے کو اٹھا لیتا تھا فلاں، نعوذ باللہ، کلمات گناہ کے ہیں، غلط ہیں، جائز نہیں ہے اسلام میں۔ آپ رو سکتے ہیں، آنسو بہا سکتے ہیں غم میں، تکلیف جو ہے نا ظاہر کر سکتے ہیں، وہ بھی 3 دن سے زیادہ جو ہے نا غم کرنا، یہ بھی اسلام میں جائز نہیں ہے۔ اسی طرح اگر خوشی کا معاملہ ہے تو حدود میں رہ کر، اللہ تعالیٰ کے جو حدود ہیں، شریعت کے حدود میں رہ کر جو ہے نا آپ کو جو ہے نا خوشی منانا ہے۔ خوشی میں آپ شراب نہیں پی سکتے، خوشی میں آپ جو ہے نا بدکاری نہیں کر سکتے، خوشی میں جو ہے نا غیر محرم عورتوں سے جو ہے نا مصافحہ نہیں کر سکتے، خوشی میں جو ہے نا منمانی زندگی نہیں گزار سکتے، خوشی میں جو ہے نا من کی نہیں سن سکتے، خوشی میں جو ہے نا شیطان کے بتلا ہوئے طریقے کے مطابق نہیں چل سکتے۔ جس طرح اسلام کے علاوہ لوگ جو ہے نا خوشی میں شراب پیتے ہیں، خوشی میں جو ہے نا موج مستی کرتے ہیں، خوشی میں جو ہے نا ایسی ویسی حرکتیں کرتے ہیں، یہ اسلام میں جائز نہیں ہے۔ ہم مسلمان ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کلمہ ہم نے پڑھا ہے، تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے احاطے میں ہم کو زندگی گزارنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے زندگی گزارنا ہے، اللہ اور اس کے رسول کے بتلائے طریقے کے مطابق زندگی گزارنا ہے۔ اس کا خیال رکھیے۔ عید کا معاملہ یہ نہیں ہے کہ خوشی جو ہے نا ہم اندھے بن کر جو ہے نا خوشی منانے، وہ کام کریں جو کہ اسلام میں حرام ہے، وہ کام کریں جو کہ اسلام میں ناجائز ہیں، ہرگز نہیں۔ ناجائز کی طرف دیکھنا بھی نہیں ہے، حرام کی طرف دیکھنا بھی نہیں ہے، حلال کے اندر جائز چیزوں کے اندر جو ہے نا ہمیں خوشی منانی ہے، اس کا خاص خیال رکھیں۔ بعض لوگ
खुशी में मनमानी ज़िंदगी गुजार लेते हैं, खुशी को जो है ना वो कुफ्र और शिर्क के जो है ना हद तक जो है ना चले जाते हैं। ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए, इससे बचना चाहिए। हुदूद शरीयत में रहकर जो है ना हमको खुशी मनाना है, मनाना है। अल्लाह ताला मुसलमानों को इसकी तौफीक अता फरमाए और बार बार जो है ना उनकी ज़िंदगी में अल्लाह ताला हमारी ज़िंदगी में खुशियाँ लाए। हुदूद शरीयत में, शरीयत के हुदूद में, दायरे में रहते हुए खुशी मनाने की तौफीक अता फरमाए। मेरे मोहतरम दोस्तों, ये नहीं समझना रमज़ान चले गया अब जो है ना हम आज़ाद हो गए, जो चाहे कर सकते हैं। नहीं, रमज़ान चले गया लेकिन रोज़े बाकी हैं। रमज़ान चले गया लेकिन अभी इस्लाम बाकी है। रमज़ान चले गया लेकिन इस्लाम बाकी है। रमज़ान चले गया, रोज़े बाकी हैं, नमाज बाकी हैं, इबादतें बाकी हैं, सारी चीज़ें बाकी हैं। तो लिहाजा इसका ख्याल रखें। अल्लाह ताला इसकी तौफीक अता फरमाए हम सबको। तो लिहाजा मैंने जो आयत करीमा पढ़ी है, वअबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन, कि ऐ मोमिनो, ऐ मुसलमानों, अल्लाह की बंदगी बजा लाओ, अल्लाह की इताअत बजा लाओ, अल्लाह की इबादत करो। कब तक? यहाँ तक कि मौत आ जाए। मौत के आने तक अल्लाह की इबादत, अल्लाह की बंदगी करना है। मौत के आने तक अल्लाह की बंदगी, अल्लाह की इताअत करना है। तो लिहाजा जो भाई ये समझते हैं कि रमज़ान चले गया हम आज़ाद हो गए, जो भाई ये समझते हैं कि रमज़ान चले गया हम जो है ना मनमानी कर सकते हैं, जो भाई ये समझते हैं कि रमज़ान चले गया हम जो है ना शैतान के जो है ना चेले बनकर ज़िंदगी गुजार सकते हैं, डर जाना चाहिए ऐसे लोगों को। ऐसे लोगों को अल्लाह से माफ़ी मांगनी चाहिए, अपने जहन को, अपने दिमाग को ठीक कर लेनी चाहिए। रमज़ान गया है, रमज़ान फिर आ जाएगा। इबादतें नहीं गई हैं, नमाज बाकी है। जिस तरह हम रमज़ान से पहले इबादतें करते थे उसी तरह रमज़ान में भी इबादत की है, रमज़ान के बाद भी जो है हमको इबादत करना है। जिस तरह हम रमज़ान से पहले नमाज पढ़ते थे, रमज़ान में भी नमाज पढ़ी, रमज़ान के बाद भी नमाज पढ़ना है। दिगर इबादतें, सुबह के अस्कार, शाम के अस्कार, कुरान की तिलावत, सदका खैरात और भी जो नेकी के काम हम रमज़ान में किए हैं और रमज़ान से पहले करते आ रहे हैं, रमज़ान के बाद भी हमको जो है इसी तरह अल्लाह की बात, अल्लाह की बंदगी करना है, नेक काम करना है, गुनाहों से बचना है, अल्लाह की नाफरमानी छोड़ना है और जो है ना अच्छे अमाल करना है, अल्लाह को राज़ी करने के काम करना है रमज़ान के बाद भी। हाँ, वअबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन, अल्लाह ने फरमाया ऐ मोमिन, ऐ मुसलमान, जब तक सांस बाकी है, मौत के आने तक इबादत करना है, मौत के आने तक अल्लाह की बंदगी करना है, मौत के आने तक अल्लाह ताला की इताअत और फरमाबरदारी करना है, मौत के आने तक गुनाहों से बचना है, अल्लाह की नाफरमानी से बचना है और नेकी के काम में आगे बढ़ना है। खबरदार ये नहीं समझना रमज़ान चले गया तो जो है ना इबादत ख़त्म हो गई है। बाज़ लोग जो है ना शैतान बनकर जो है समझते हैं कि हम अब तक रमज़ान में कैद थे, अब आज़ाद हो गए। ऐसा इस्लाम के क्या, ऐसे इस्लाम का जो है ना तस्वुर नहीं है इस्लाम में। ऐसे लोगों का तो कोई जो है ना हिस्सा नहीं है इस्लाम में। ऐसे लोगों का इस्लाम में कोई हिस्सा नहीं है। लिहाजा ऐसे लोगों को डर जाना चाहिए, ऐसे लोगों को जो है ना तौबा इस्तग़फ़ार करना चाहिए, ऐसे लोगों को अल्लाह से माफ़ी मांगनी चाहिए। हाँ, फिर ना कहना कि हमें खबर ना थी। वअबुद रब्बका हत्ता यातियकल यकीन, 14वां पारा सूरतुल हिज्र की आयत है। 14वां पारा सूरतुल हिज्र की आयत है। मैंने बार बार आपको तवज्जो दिला रहा हूँ, ये शायद तीसरे जो है ना दर्स में मैं आपके सामने बात कह रहा हूँ। तो लिहाजा खुदारा, जब तक अल्लाह ने जिंदगी दिया है उस वक्त तक 5 नमाजें पढ़ना है, उस वक्त तक कुरान की तिलावत करना है, उस वक्त तक सुबह के अस्कार, शाम के अस्कार करना है, उस वक्त तक जो है ना ज़कात अदा करना है, उस वक्त तक जो है ना सदका खैरात करना है, उस वक्त तक जो है नेक अमाल करना है, उस वक्त तक जो है ना गुनाहों से बचना है, अपने आप को अच्छा इंसान, अच्छा मुसलमान बनाना है, 100% 100% मुसलमान बनाना है, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाना है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा वला तत्तबिउ खुतवाति शैतान, अल्लाह ने फरमाया है इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ और शैतान की पैरवी ना करो। तो लिहाजा अगर हम रमज़ान में सिर्फ इबादत करें, रमज़ान के बाद हम इबादत छोड़ दें, नमाज़ें छोड़ दें, तो क्या ये इस्लाम है? क्या ऐसे रोज़े, ऐसा इस्लाम अल्लाह के पास मकबूल है? हरगिज़ ऐसा इस्लाम और ऐसी इबादतें जो सिर्फ रमज़ान के हद तक महदूद हो वो काबिल कबूल नहीं है। हाँ, हमने कलिमा पढ़ा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो मरते दम तक जो है इस पर कायम रहेंगे। तो लिहाजा मेरे मोहतरम दोस्तों, मेरे भाइयों, अब चूँकि जो है ना परेशानी का माहौल भी है, बीमारी का माहौल है, लॉकडाउन भी है, कर्फ्यू है, ऐसी हालत में हम ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह को याद करें, ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह से जो है ना गिड़गिड़ाएं, अल्लाह से लव लगाएं, अल्लाह से ताल्लुक़ जोड़ें, तौबा इस्तग़फ़ार करें, कुरान की तिलावत करें, फ़र्ज़ नमाज के अलावा जो 12 रकात सुन्नत रवातिब है उसका अहतमाम करें, नफिल नमाज़ों का अहतमाम करें। तरावी अब नहीं पढ़ना है रमज़ान में, लेकिन क़ियामुल लैल बाकी है, तहज्जुद बाकी है, क़ियामुल लैल का अहतमाम करें, तहज्जुद का अहतमाम करें। 8 रकात और 3 रकात जो है ना, 8 रकात तहज्जुद, 8 रकात जो है ना क़ियामुल लैल और 3 रकात आप इधर पढ़ें। अगर आप इतने नहीं पढ़ सकते तो कम से कम जो है ना 6 रकात पढ़ें। अगर 6 रकात नहीं पढ़ सकते तो कम से कम 4 रकात पढ़ें। अगर 4 रकात भी नहीं पढ़ सकते तो रात में उठकर फजर से पहले कम से कम 2 रकात तो पढ़ लें अल्लाह के सामने, 2 रकात तो पढ़ लें अल्लाह के लिए, उसके बाद जो है वितर पढ़ लें। हाँ, इसकी बड़ी फजीलत है, तहज्जुद की और क़ियामुल लैल की बड़ी फजीलत है।
बड़ी अहमियत है, इससे अल्लाह खुश होता है, अल्लाह ताला रहमत बरकत नाजिल फरमाता है। ये जो है ना अच्छे लोगों का जो है ना वतीरा बताया गया है, नेक लोगों की खासियत बताई गई है। क़ियामुल लैल, तहज्जुद का अदा करना, सिर्फ रमज़ान में जो है ना हमने 8 रकात पढ़ ली, 4 रकात पढ़ ली और क़ियामुल लैल पढ़ लिया, तरावीह पढ़ ली, नहीं, रमज़ान के बाद भी जो है ना हमें रोज़ाना तहज्जुद का अहतमाम करना चाहिए, या कम अज़ कम जो है ना हफ्ते में जो है ना चंद दिन जो है ना क़ियाम करना चाहिए, या फिर जो है ना महीने में चंद मरतबा जो है ना क़ियामुल लैल और तहज्जुद का अहतमाम करनी चाहिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि इसका ख्याल रखेंगे। इसी तरह रमज़ान में हमने रोज़े रखे, अब जो है ना अल्लाह के नबी ने फरमाया रमज़ान के बाद जो महीना आता है यानी शव्वाल का महीना, अगर जो शख्स मुसलमान रमज़ान के 6 रोज़े रख लिए, रमज़ान के पूरे रोज़े रख लिए, उसके बाद शव्वाल में 6 रोज़े रखते हैं, उसको जो है ना साल भर के रोज़ों का अजर अता फरमाता है। जिसने रमज़ान के रोज़े रखे, उसके बाद शव्वाल के 6 रोज़े रखे, उसको जो है ना साल भर के रोज़ों का अजर व सवाब मिलता है। लॉकडाउन है, घर में बंद है, इससे भरपूर फ़ायदा उठाइए, इससे भरपूर फ़ायदा उठाइए। शव्वाल के 6 रोज़े रख कर साल भर के रोज़ों का अजर व सवाब पाइए। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इरादा कर लिया है। बहुत सारे साथियों ने कहा है कि हमने इस लॉकडाउन में, इस रमज़ान में भरपूर फ़ायदा उठाया, हमने पूरे दिल जोई के साथ, इखलास के साथ, लिल्लाहियत के साथ पहले जितने रमज़ान गुजारे उससे कहीं अच्छे अंदाज से इस रमज़ान को हमने गुजारा। कुरान याद किया, कुरान की सूरत याद की, हदीसें याद की, हदीसें जो याद नहीं थी, दुआएं जो याद नहीं थी, हमने हदीसों को याद किया, दुआओं को याद किया। बहुत ज़्यादा हमने जो है ना इस रमज़ान से भरपूर फ़ायदा उठाया। ये काबिल मुबारकबाद हैं, मैं उन्हें खुशखबरी देता हूँ, मुबारकबाद देता हूँ इंशाअल्लाह ताला कि उन्होंने अच्छा काम किया। अल्लाह उनके तमाम नेकियों को कबूल फरमाए। लिहाजा अब लॉकडाउन है, शव्वाल के 6 रोज़े रख के अल्लाह को राज़ी कीजिए और जो है ना कुरान की तिलावत, ज़िक्र, अज़कार में मशगूल हो जाइए। 1 साल के जो है ना 1 साल के रोज़ों के बराबर जो है ना अजर पाइए। अब ये शव्वाल के रोज़े कैसे रखना है? अगर चाहे तो कल ही से आप जो है ना रोज़े रख सकते हैं, यानी जिन्होंने आज ईद गुजारी, कल से जो है ना आप रोज़े रख सकते हैं। लगातार 6 रोज़े रख लें, अल्हम्दुलिल्लाह आपके 6 रोज़े मुकम्मल हो जाएंगे। अगर आप 6 रोज़े लगातार नहीं रख सकते हैं तो क्या करें, 2-2 करके, 1-1 करके भी आप रख सकते हैं। और अगर आप शुरू में नहीं रख सकते हैं, आखिर में जो है ना 6 रोज़े रख लें। अगर आप शुरू और आखिर में 6 रोज़े नहीं रख सकते हैं शव्वाल के, तो दरमियान में रखें। जैसे आपकी मर्जी है, इस पूरे महीने में शव्वाल के आपको 6 रोज़े रखना है, आपको इंशाअल्लाह ताला 1 साल के रोज़ों का अजर सवाब मिलेगा। अब सवाल यह है कि किसी के जो है ना रोज़े छूट गए उज़ुर की वजह से, शरई उज़ुर की वजह से किसी के रोज़े छूट गए, तो क्या पहले क़ज़ा करना है या फिर शव्वाल के 6 रोज़े रखना है? याद रख लीजिए, खबरदार, जो फ़र्ज़ रोज़े आपके छूटे हैं, पहले फ़र्ज़ रोज़े अदा करें। जो रोज़े रमज़ान के आपके छूटे हैं उसकी क़ज़ा पहले करें, उसके बाद जो है ना शव्वाल के 6 रोज़े रखें। इसलिए कि शव्वाल के 6 रोज़े रखना ये नफिल है, ये रखेंगे तो सवाब है, नहीं रखेंगे तो कोई गुनाह नहीं है। लेकिन जो रोज़े आपके फ़र्ज़ रमज़ान के छूटे हैं उसको पहले रखें, उसको पहले जो है ना उसकी क़ज़ा करें, चाहे शव्वाल में क़ज़ा करें या फिर जो है ना शाबान के महीने तक क़ज़ा करें। यानी रमज़ान से पहले तक जो महीना आता है, रमज़ान से पहले जो महीना है शाबान का, उस महीने तक जो है ना आप क़ज़ा कर सकते हैं। अगर किसी का 15 रोज़े छूटे, किसी के 10 रोज़े छूटे, किसी के 6-7 रोज़े छूटे, किसी के 5 रोज़े छूटे, जितने भी रोज़े आपके छूटे हैं, आप सबसे पहले नफिल रोज़ों से पहले आप जो है ना रमज़ान के रोज़े मुकम्मल करेंगे। उसके बाद जो है ना नफिल रोज़े, चाहे वो शव्वाल के 6 रोज़े हों, चाहे पीर और जुमरात का रोज़ा हो, चाहे जो है ना मुहर्रम के रोज़े हों, चाहे योम अरफा का रोज़ा हो, या जो भी नफिल रोज़े हैं वो बाद में, पहले फ़र्ज़, इसलिए कि फ़र्ज़ की पहली अहमियत है, नफिल की अहमियत नहीं है। और ये फ़र्ज़ रोज़े जो छूटे हैं कब से कब तक क़ज़ा कर सकते हैं? जितना जल्दी क़ज़ा करना है, जितना जल्दी जो है ना छूटे हुए रोज़े रखेंगे, इसमें बहुत फ़ायदा है, भलाई है। इसलिए कि आज आपकी सेहत है, आपकी ज़िंदगी है। अगर आप ताख़िर करेंगे, हो सकता है सेहत ना हो सकता है ज़िंदगी ना हो। लेकिन माँ आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि सही मुस्लिम की हदीस है, वो अगर हज़रत आयशा के रोज़े छूट जाते तो आने वाले शाबान तक, यानी रमज़ान से पहले जो आने वाला रमज़ान है उससे पहले का जो महीना है शाबान तक, उस वक्त तक जो है ना आप रोज़े जो है ना क़ज़ा कर सकते हैं, रोज़े जो है ना रख सकते हैं। यानी तकरीबन जो है ना 10 महीने का जो है ना आपको इख्तियार दिया गया है। 10 महीने कभी भी जो है ना आप रोज़े क़ज़ा कर सकते हैं, छूटे हुए रोज़े रख सकते हैं। लेकिन जितना जल्दी रखेंगे उतना आपको जो है ना फ़ायदा होगा। एक फ़ायदा ये होगा कि आपके फ़र्ज़ रोज़े माशाअल्लाह अदा हो जाएंगे। दूसरा फ़ायदा ये होगा कि अब नफिल रोज़े जो है ना रख सकते हैं, पीर और जुमरात का रोज़ा, अय्याम बीस के रोज़े, शव्वाल के रोज़े और मुहर्रम के रोज़े, ज़िलहज्जा के रोज़े, इस तरह से रख सकते हैं। अच्छा, और अगर किसी ने आने वाले रमज़ान तक भी जो है ना रोज़े क़ज़ा नहीं किए तो क्या करना चाहिए? वो क्या करें, रमज़ान जब आएगा, रमज़ान के रोज़े उस वक्त के रमज़ान के रोज़े पहले रख लें। उसके बाद जो छूटे हुए जो है ना रोज़े, जो 1 साल पहले जो छूटे हुए रोज़े, वो जो है ना अगले आने वाले रमज़ान के बाद जो है ना वो रोज़े क़ज़ा करना होगा। हाँ,
وہ نہیں چھوٹیں گے، اس کو جو ہے نا برابر ادا کرنا ہوگا، لیکن ایک آپ کو جو ہے نا جرمانہ ادا کرنا ہوگا۔ اگر آنے والے رمضان سے پہلے آپ نے قضا کر لیے روزے تو کوئی جرمانہ نہیں ہے، صرف جو ہے قضا کرنا ہے، روزے رکھنا ہے جو چھوٹے ہوئے۔ لیکن اگر رمضان آ گیا، پھر رمضان کے بعد آپ جو پچھلے رمضان کے روزے چھوٹے ہوئے آپ قضا کر رہے ہیں تو روزہ بھی رکھنا ہوگا اور ایک مسکین کو کھانا کھلانا ہوگا جرمانے کے طور پر۔ آپ کو جو ہے نا فائن کے طور پر جو ہے نا ایک مسکین کو کھانا کھلانا ہوگا، یہ ضروری ہے، اس کا خیال رکھیں۔ اور میں نے جیسا کہا کہ رمضان ختم ہو گیا ہے، رمضان ختم ہو گیا، عبادتیں ختم نہیں ہوئی ہے۔ اللہ جو ہے نا رمضان کا بھی اللہ ہے، رمضان سے پہلے کے بھی اللہ ہے، رمضان کے بعد کا بھی اللہ ہے، لہٰذا اس اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے جب تک زندہ ہے اسلام پر قائم رہنا ہے، دین پر قائم رہنا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ جو ہے نا بات اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن فہمی عطا فرمائے، قرآن کو سمجھنا آسان کر دے، قرآن پر عمل کرنا آسان کر دے، حدیث کا سمجھنا آسان کر دے اور حدیث پر عمل کرنا آسان کر دے، سیرت رسول کو سمجھنا آسان کر دے، سیرت رسول پر عمل کرنا آسان کر دے۔ اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو ڈھیر ساری خوشیاں نصیب فرمائے اور رمضان کے بعد بھی مسلمان بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، رمضان کے بعد بھی عبادتیں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جب تک اللہ تعالیٰ رکھے، سلامتی کے ساتھ رکھے، عافیت کے ساتھ رکھے، ایمان کے ساتھ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ایمان کے بعد ہمیں گمراہ نہ کرنا۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب، جب تک زندہ رکھے دنیا بھی اچھی بنائے، آخرت بھی اچھا بنائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ ہم سب کی بخشش فرما دے، اور بخش کرتے ہوئے جو کرونا کا بیماری وائرس ہے، اللہ تعالیٰ جلد سے جلد اس کو ختم کر دے، اس کو دور کر دے، اور جو ہے نا ہمیں امن کی زندگی، پہلے سے بہتر والی زندگی، مسجدوں کو آباد کرنے والی زندگی نصیب فرما دے۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين، وصلى الله على النبي محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔